बाप का बस चले तो अपनी बेटी की जिंदगी के सारे कांटे चुनकर फूल बिछा दे। नसीब का लिखा मिलकर ही रहता है। कब, कहाँ और कैसे, ये सिर्फ अल्लाह पाक ही जानता है। जो रिश्ते इस दुनिया से चले जाते हैं या हमसे अलग हो जाते हैं, तो हम तमाम उम्र उनसे मिलते जुलते चेहरों, लहजों और नामों में उनकी मोहब्बत को तलाश करते हैं, मगर वो लम्स, वो हिद्दत नहीं मिलती। वो महरूम थे तालीम से, मगर मुझको पढ़ाया है। पसीना हद से बढ़कर भी मेरी खातिर बहाया है। खड़ा रहता हूँ जो शाहों में सर अपना उठाकर मैं। मेरे बाप ने आज मुझको इस काबिल बनाया है। बस एक ही सबक मिला है जिंदगी से, जितनी वफा करोगे उतने ही परेशान रहोगे। दुनिया में अगर किसी चीज़ को पहली फहरिस्त में रखना ज़रूरी है तो वो आपका ज़हनी सुकून है। बाकी सब चीज़ें आर्जी हैं। खोल दे इसे बेटा, मुझ पे बंद ना कर ये दर बेटा। मैंने बरसों तुझे संभाला है, जाने कितने दुखों से पाला है। तेरे दम से मेरा उजाला है, तूने घर से मुझे निकाला है। मैं तो माँ हूँ, ना बददुआ दूंगी, तुझको जीने की बस दुआ दूंगी। अपने अंदर की गंदगी को दूसरों में तलाश करने को शक कहते हैं। अपनी ही बेटी नहीं थकती सिर्फ काम करके। जरा गौर से देखो, दूसरों की बेटी भी थक जाती होगी काम करके। तूने रुला के रख दिया है जिंदगी, जाके पूछ मेरी माँ से कितने लाडले थे हम। जिस खातून ने भी ये तहरीर लिखी है, कमाल लिखा है। मुझे अच्छा लगता है मर्द से मुकाबला ना करना और उससे एक दर्जा कमज़ोर रहना। मुझे अच्छा लगता है जब कहीं बाहर जाते हुए वो मुझसे कहता है, रुको मैं तुम्हें ले जाता हूँ, या मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। मुझे अच्छा लगता है जब वो मुझसे एक कदम आगे चलता है, गैर महफूज और ख़तरनाक रास्ते पर उसके पीछे पीछे उसके छोड़े हुए कदमों के निशान पर चलते हुए मंजिल पर पहुंचना। मेरे दिल की मस्जिद में जब भी तेरी यादों की अज़ान होती है ऐ माँ, मैं अपने ही आंसू से वज़ू करके तेरे जीने की दुआ करता हूँ। जिंदगी में बादशाही पैसों से नहीं बल्कि बाप के साए से मिलती है। माँ बाप दुनिया की हर एक ठोकर बर्दाश्त कर सकते हैं, स्वाए औलाद के हाथों लगी ठोकर के। मैं राजी हूँ तेरे फैसलों से या रब, मगर मेरा दिल तरसता है अपने बाप के लिए। खुदा के बाद ये सहूलत सिर्फ बाप देता है कि खताएं देखकर भी ना रिस्क रोकता है, ना मोहब्बत छोड़ता है। माँ बाप से ज़्यादा कोई अपना नहीं होता। ये एक वाहिद हस्ती है जो बिना मतलब के बेगर्ज मोहब्बत करते हैं। दुश्मन बनाने के लिए ज़रूरी नहीं कि आप किसी से लड़ाई करें, बस हक और सच बोलें। बेशुमार दुश्मन आपको अपने ख़ानदान में ही मिल जाएंगे। गुफ्तगू के लिए मुंह इंसान अपना खोलता है, मगर तरबियत उसके बड़ों की बोलती है। शायद इसीलिए किसी ने क्या खूब कहा है, आदतें नस्लों का पता देती हैं। लोग हमेशा के लिए नहीं हैं, इसलिए उनसे हमेशा के लिए नाराज ना हुआ करें। ये कौम अगर जन्नत में भी चली गई तो दोज़ख देखने ज़रूर जाएगी कि वहाँ क्या हो रहा है। दूध वाला दूध में पानी मिलाने के बाद बचा हुआ पानी ज़मीन पर बैठकर पीने लगा। पूछा गया कि ये क्या, तो बोला बैठकर पीना सुन्नत है। ज्यादती इतनी ही करो जितनी खुद पे आए तो झेल सको, और सब्र इतना ही समेटो जितना खुदा का अज़ाब बर्दाश्त करने की ताकत रखते हो, क्योंकि सब्र करने वाले का मामला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मामला बन जाता है।
انسان کی سب سے خوبصورت دنیا خیالوں کی دنیا ہوتی ہے، جہاں وہ اپنی مرضی کی زندگی جی سکتا ہے، چاہے وہ چند سیکنڈ کی ہی کیوں نہ ہو۔ حقیقت دنیا کا سب سے اچھا تحفہ وقت ہوتا ہے، اور اگر کوئی آپ کو اپنا وقت دیتا ہے تو وہ آپ کو اپنی زندگی کا وہ پل دیتا ہے جو کبھی لوٹ کر نہیں آتا۔ دکھ تب ہوتا ہے جب ہماری نیت صاف ہو اور اگلا ہم کو غلط سمجھے۔ پرندے جب کھاتے ہیں ان کا سر جھک جاتا ہے، اور جب پانی پیتے ہیں تو ان کی نگاہ آسمان پر اٹھ جاتی ہے۔ یہ عاجزی اور شکر گزاری کی خوبصورت مثال ہے۔ اللہ پاک ہمیں عاجزی اور شکر گزاری عطا فرمائے، آمین۔ مغرور آدمی اس پرندے کی طرح ہے جو آسمان کی طرف جتنا بلند ہوتا جاتا ہے، لوگوں کی نظروں میں اتنا ہی چھوٹا ہو جاتا ہے۔ طویل ہے مسافت مگر منزل کا یقین ہے، آزمائش سخت ہے مگر وہ بھی تو رحیم ہے۔ فرمانے حضرت علی رضی اللہ، کم کھانا، کم سونا اور کم بولنا اللہ پاک کے دوستوں کی نشانیاں ہیں، جبکہ زیادہ کھانا، زیادہ سونا اور زیادہ بولنا شیطان کے دوستوں کی نشانیاں ہیں۔ نور ایسے ہی نہیں مل جاتا، تنہائیوں میں بھی مومن بننا پڑتا ہے۔ ساتھ نہ دینے والوں کا طریقہ واردات یہ ہے کہ وقت پڑنے پر وہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ نے فرمایا، رشتوں کو مضبوط رکھنے کے 2 راز۔ جب آپ غلط ہوں تو اپنی غلطی تسلیم کریں، جب آپ صحیح ہوں تو صرف خاموشی اختیار کریں۔ ڈیلیٹ کرتے رہیں اپنی زندگی سے کچھ لہجوں کو، کچھ باتوں کو، کچھ یادوں کو، کچھ نامناسب رویوں کو، ورنہ آپ ہینگ ہو جائیں گے۔ اپنی اچھائی کو ثابت نہ کرو، وقت ایک دن اسے خود ثابت کر دے گا۔ مسلط کا معیار یہ ہے کہ آپ کے پاس کہنے کو بہت کچھ ہو، لیکن آپ نہ سمجھو کے سامنے خاموشی کو ترجیح دیں۔ خوبصورت بات، ایک بزرگ سے کسی نے پوچھا کہ عبادت کرنے کے لیے بہترین دن کون سا ہے؟ بزرگ نے کہا، موت سے 1 دن پہلے۔ اس نے حیرت سے کہا کہ موت کا وقت تو معلوم نہیں۔ فرمایا، تو پھر زندگی کے ہر دن کو آخری سمجھو۔ اگر تم خدا کو دیکھنا چاہتے ہو تو اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ تم اپنے دل میں جھانک کے دیکھو، کیونکہ تمہارا دل ایک آئینہ ہے۔ اگر یہ بدی سے پاک ہو تو اس میں خدا بھی نظر آ سکتا ہے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام فرماتے ہیں، بے شک ہم تمہارے حق میں کوتاہی اور قصور نہیں کرتے اور تمہیں نہیں بولتے، بس تمہارے اعمال ایسے ہونے چاہیے کہ وہ ہماری قربت کا باعث ہوں۔ عشاء نہ پڑھنے والوں کے لیے وعید نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرا تو بہت ارادہ ہو گیا تھا کہ مؤذن سے کہوں کہ وہ تکبیر کہے، پھر میں کسی کو نماز پڑھانے کے لیے کہوں اور اس اپنے ہمراہ کچھ لوگوں کو لے چلوں جن کے ساتھ آگ جلانے کی لکڑیوں کی گٹھر ہو، پھر نماز باجماعت سے پیچھے رہنے والوں کے پاس جاؤں اور ان کے گھروں کو ان کے سمیت نذر آتش کر دوں۔